शुक्रिया कवरेज। सबसे पहले मैं उन तमाम दोस्तों का इंतहाई मशकूर और शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने एक ऐसी शख्सियत की बारे में आज दोस्तों को इकट्ठा किया बात करने के लिए। कहो कि हमारे पास वो अल्फाज नहीं है कि उसको, उसकी काम को, उसकी जदोजहद को, उसकी इनकलाबी फन को किस तरह आवाम में उजागर करें, लेकिन फिर भी एक अच्छी शुरुआत हुई है। बाद दोस्तों ने फतेह मोहम्मद के बारे में बहुत सारी बातें की। ऐसा लग रहा था कि शायद उसी की कुर्बत उसके साथ सबसे ज्यादा थी। मैं ये कहना चाहता हूं कि फतेह मोहम्मद एक आईना था जो हर बंदा उसमें अपनी शक्ल देखता है। मेरे दर्जनों से हट के सैकड़ों बार उससे मुलाकात हुई। इस शख्स को मैंने गांव में जो देखा, आवाम में भी उसी तरह देखा। इस शख्स में मैंने गांव में लोगों से उसकी मेल मिलाप, उसकी जो समाजी रवाबतें हैं, इस तरह देखा जो आम सियासी कारकुनों में भी वो बिल्कुल जी सेम थी। हालांकि अलमिया यह है कि आजकल लोगों को लेफ्ट की पॉलिटिक्स करने के लिए खुद को डी क्लास जाहिर करना पड़ता है, लेकिन वो शख्स पैदाइशी डी क्लास थे। उसकी सोच डी क्लास थी, उसकी नजरिया डी क्लास वालों के साथ था। वो अक्सर मुझे कहा करते थे कि खामोश साहब, टूबर टेक्सिंग किसानों की एक सियासी उकाड़ा है और शमाली हश्त नगर उस सियासी उकाड़े का अमली शक्ल है। हश्तनगर में जो कुछ हुआ, टूबर टेक्सिंग से सीख के वहां वो सरनारा जो 1970 में बादशाही की मौजूदगी में इस शख्स ने लगाया कि जड़ा वावे वही खावे, और उसी नारी की बुनियाद पर ही जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कुछ सो कॉल्ड नामनिहाद ज़री इस्लाहात भी करा दिए। मजबूर था। उस नारी की गूंज पूरे पाकिस्तान में इतनी तेजी से बढ़ रही थी कि उसको मजबूरन यह स्टेप भी लेना पड़ा। वो कि बाद में वो सारी जमीनें शरई अदालतों, मुख्तलिफ अदालतों की जरिए वापस ली गई। लेकिन एक बात जरूर है, और वो ये कि फतेह मोहम्मद जो मेरा भाई भी था, मेरा दोस्त भी था और मेरा हम सफर भी था, मेरा कॉमरेड था, वो टूबर टेक्सिंग तक उसको महदूद नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसकी सोच, उसकी नजरिया पूरे मेहनत फरोख्त करने वाली तबके की सियासत थी। वो पूरी दुनिया के मेहनत करने वाली सियासत में से अव्वल और आखिर बंदा था। फतेह मोहम्मद अक्सर कहा करते थे कि लेफ्ट, जिस तरह हम कहते हैं कि मजहबी इंतहा पसंद है, मुख्तलिफ मजहबी जमातें जो है वो एक खोल में बंद है, वो मुझसे अक्सर कहते थे कि खामोश साहब, लेफ्ट वाले भी खोल से निकल नहीं पाएंगे तब तक न एक बड़ी तहरीक हम जाएंगे, तब तक कोई बड़ा काम कर सकेंगे, बल्कि अपने मोहल्ले में रहते हुए भी लोग हमें नहीं जानेंगे, क्योंकि हम भी उस खोल में बंद है कि इससे हाथ मिलाओ, इससे हाथ ना मिलाओ, ये मेरी पार्टी है, ये आपकी पार्टी है। हम कभी भी इकट्ठे नहीं हुए इस बात पे कि भाई आखिर इन लेफ्ट की पार्टियों के दरमियान इख्तिलाफात किस चीज की है, तरीकाकार की है, नजरियाती है। अगर नजरियाती नहीं है तो कोई टूबर टेक्सिंग वायला हो आ जाए, कोई और रास्ते आ जाए, ये तो इख्तिलाफ नहीं बन सकता। तो फतेह मोहम्मद अक्सर यही इस बात पे बिल्कुल वो बहुत ज्यादा जोर देते थे कि हमें अपने खोल से निकलना चाहिए और एक पार्टी बना के एक प्लेटफॉर्म से, क्योंकि लोग हमें भी ताने देते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी में मुख्तलिफ दड़े हैं, मुस्लिम लीग में मुख्तलिफ दड़े हैं, तो लेफ्ट में तो उससे ज्यादा और दड़े हैं। तो जब आप पूरी लेफ्ट को एक मुल्क में इकट्ठी नहीं कर सकती तो दुनिया भर के मेहनत को एक हो जाओ का नारा, ये इस पे कौन अमल करेगा? तो मेरे ख्याल में आज भी वक्त आ गया है कि आपकी इस काविश की वजह से आप लोगों ने बरतानिया में बैठे हुए जो पूरी दुनिया को एक काम दिया कि भाई लेफ्ट अगर दुनिया के किसी कोने में भी है तो उसके दरमियान कोई इख्तिलाफ नहीं है, अगर वो अपनी खोल से निकल जाए। तो आज भी वक्त है, पाकिस्तान में कम से कम हमने एक कोशिश शुरू भी की है
میرے دوست عوامی ورکرز پارٹی کے دوستوں کو پتہ ہے کہ ہم نے کوشش شروع بھی کی ہے، لیکن کرونا جو ہے وہ آڑے آ گیا ہے. میں نے پچھلے دنوں بھی یوسف مستر خان صاحب سے بات کی کہ یہ کرونا مرونا یار، یہ ہم تو ویسے بھی مر رہے ہیں، قبرستان میں پڑے ہیں، تو یہ کرونا ہمیں وہاں لے جانا چاہتے ہیں تو ہم پہلے سے کیوں مر پڑے ہیں. تو اگر ہم نے یہ ٹرائی دوبارہ شروع کر دی اور پوری پاکستان کی عوام کو ایک لیفٹ پارٹی دی، پوری پاکستان کی عوام کو ایک پلیٹ فارم دیا، تو لوگ تیار ہیں، لوگ بالکل تیار ہیں، حالات بالکل تیار ہیں. بلکہ اب تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان میں کس کی گورنمنٹ ہے. میرے کچھ دوستوں نے یہ بھی کہا کہ شنی یعنی ابھی سے زیادہ ماشاء اللہ ہے. نہیں، 100% ماشاء اللہ ہے اس ملک میں، کمی بیشی اس میں کچھ نہیں ہے. آپ اداروں کو دیکھیں، ساروں حضرات جو ریٹائرڈ ہو کے وہی بیٹھے ہیں. آپ بجٹ کو دیکھیں، وہی ساری جو وہی، یعنی پاکستان کی عوام جو ہے وہ بالکل نیگلیکٹ کر دی گئی ہے. اور اس میں آپ پوزیشن کچھ نہیں ہے، ہمارے ملک میں پوزیشن بھی کچھ نہیں ہے. اگر پوزیشن کچھ ہو سکتی ہے تو وہ لیفٹ ہو سکتی ہے، اور لیفٹ کی ضرورت عوام کو بھی ہے. اور اس وقت کے حالات بھی ہم سے تقاضا کر رہے ہیں کہ کتنے اور سال جیو گے، اپنے جانے کے بعد ایک راستہ پاکستان کی محنت کشوں کے لیے تو تیار کر دو کہ ہاں پاکستان کے لیفٹ جو ہے وہ متحد ہے. اگر ہم چاہیں کہ ہم یاد کریں چودھری فتح محمد کو، تو آج ہی کے بعد ہم اس کام پہ لگے کہ ہمارے درمیان اگر اختلاف ہے تو وہ تھوڑی کاکی والی اختلاف کو بلا کے ایک راستے پہ چل پڑے. اور میرے خیال میں یہی چودھری فتح محمد کی بہت بڑی خراج تحسین اس کو ہو گئی ہے. ہم لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ کسانوں کے بہت سارے مسائل ہیں، اس مسائل کی حل کے لیے ہمارے پاس راستے کون سے؟ ہم اگر مطالبات کریں، یہ کریں وہ کریں، ایک کو ووٹ دیں، اس کو لائیں، پھر وہ اس کو باہر نکال دیں، اس سے بنے گا کچھ نہیں. میں ہشت نگر کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. ہشت نگر میں 3 تحریکیں چلی تھی. 1948 میں گلڈیر کسان تحریک تھی، 1956 میں ہشت نگر کسان تحریک تھی، اور 70 میں جو مزدور کسان پارٹی نے اس کو اب سپورٹ دینا شروع کر دیا، ایک اور تحریک چلی. ہشت نگر میں 100% لوگ جو ہے وہ ہوم لیس تھے. ہشت نگر میں 100% لوگ جو تھے وہ لینڈ لیس تھے. آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں، اس وقت 100% مزدور جو ہے وہ اپنے گھروں کے مالک ہیں. اس وقت 85% کسان جو ہے وہ لینڈ اونر ہے. یہ ہمیں کسی نے خیرات میں نہیں دی، ہم نے طبقاتی جدوجہد کے ذریعے، ہم نے طبقاتی جنگ کے ذریعے، ہماری تقریباً مور دین 200 کارکن جو ہے وہ شہید ہو گئے اس طبقاتی جنگ میں. اور آج ہشت نگر بالکل آزاد علاقہ ہے. لیکن صرف ہشت نگر تک اگر ہم اپنی سیاست کو محدود رکھیں، اس سے تو بنے گا کچھ بھی نہیں. پنجاب میں بھی ایسا کرنا چاہیے، سندھ میں بھی ایسا کرنا چاہیے، بلوچستان میں بھی ایسا کرنا چاہیے. اور جہاں جہاں چودھری فتح محمد کی یہ آواز پہنچی تھی کہ جڑا وائے وہی کاوے، ان تمام قوتوں کو اکٹھا کر کے تو ہمارے ساتھ پھر ٹوبر سنگھ کی مثال بھی ہے، ہمارے پاس پھر جل جاؤ بلوچستان کی مثال بھی ہے، جہاں ہماری پارٹی کے 2 کارکن میرا دمجان بزنجو اور عبد الکریم بزنجو وہ شہید ہو گئے تھے. اور چشتیاں میں اسی واقع ہوا تھا. یہ بہت ساری ہمارے پاس جو ہے وہ بپر جگہ اسٹیٹ تھی. اگر ہم ان تمام اکائیوں کو اکٹھا کریں گے تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ چودھری فتح محمد کی روح بھی خوش ہوگی اور چودھری فتح محمد کا راستہ بھی ہم سب کو دکھائی دے گا. شکریہ. تھینک یو افضل خاموش صاحب، آپ نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں، اور ہمارے اٹینڈیز بھی اپنی چیٹ میں یہی باتیں کر رہے ہیں کہ لیفٹ یونٹی، دس از دا نیڈ آف دا ٹائم، اور پاکستان میں لیفٹ یونٹی ہی ایک آلٹرنیٹو دے سکتی ہے. میں سارے کویسچنز اور لوگوں کی ڈسکشنز دیکھ رہا ہوں سائٹ پہ. اٹس فینٹاسٹک لسننگ یور آئیڈیاز اینڈ آلسو ادر پیپل. اچھا، ایک بات میں اناؤنس کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام اٹینڈیز کے لیے بھی